तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल में लाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस मुताले में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबें यानी पैदाइश से मुकाशवा तक का तफसीली मुतालिया हर सोमवार से जुमा तक पेश करते हैं। अपने मुताले में हम अभी भी बाइबल मुकद्दस की पहली किताब का मुतालिया कर रहे हैं और इस मुतालियाती सफ़र में हम यूसुफ के अजीम किरदार के बारे में सीख रहे हैं, जो अपने जज्बे में खुदावंद यीशु मसीह के फर्द और शान शौकत की एक वाज़ेह किस्म है। जैसे कि बाइबल कहती है, यीशु की गवाही नबूवत की रूह है। आज हम पैदाइश के 46वें बाब का मुतालिया शुरू करेंगे। मेरे साथ अपनी बाइबल खोलिए और मुताले में शामिल हो जाइए। और अगर आपका कोई सवाल है या कुछ पूछना चाहते हैं तो हमें मेल कीजिए, पर हम इसका जवाब देंगे। लेकिन सबसे पहले मैं स्टूडियो में मौजूद खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही स्टूडियो में मौजूद मेहमानों को भी खुशामदीद। सबसे पहले बताइए कि यूसुफ की जिंदगी और शान शौकत, और अब 46वें बाब में आप यूसुफ की जिंदगी को कहाँ देखते हैं? याकूब दोबारा अपने बेटे यूसुफ से मिलता है, जिसके बारे में वो सोचता था कि शायद उससे मेरी दोबारा मुलाकात नहीं हो पाएगी। याकूब यही सोचता था, लेकिन यहाँ पर हम याकूब और यूसुफ के जो गुजरे हुए तकलीफदेह दिनों के इख्तिताम को देखते हैं, क्योंकि दोनों को एक दूसरे के गम का सामना बहुत सालों रहा था। इससे पहले कि हम बाब की तफसील में जाएं, याकूब ने सोचा कि यूसुफ खो गया है, दुरुस्त, बल्कि उसने सोचा कि यूसुफ मर गया है। हमारे नाजरीन जो इस वक्त ये प्रोग्राम देख रहे सही। हैं, उन्होंने भी अपनी जिंदगी में अपने बहुत से प्यारों को खो दिया होगा, मगर मैं उन्हें तसल्ली देना चाहता हूं जो सोचते हैं कि उन्होंने अपने प्यारों को खो दिया। पर अगर उनका खुदा के साथ हकीकी ताल्लुक है तो वो अब कहाँ हैं? मैं आपसे उन लोगों के ताल्लुक से भी पूछना चाहूंगा। जी, पालूस रसूल ने जब सोने और रवानगी के बारे में बात की थी तो उसने कहा ये बहुत ही बेहतर है। और मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि यूसुफ अपनी बेहतरीन हालत में मौजूद था, और मेरा ख्याल है कि जो लोग वफात पा चुके थे वो ईमानदार थे, और फिर कौन है जो दोबारा इस तकलीफ ज़दा दुनिया में आना चाहेगा। बिल्कुल, और हम दोबारा मिलेंगे। जी भाई। सही, बहुत शुक्रिया। अब मैं 46वें बाब में से चंद आयात पढ़ूंगा, फिर मैं आपसे सवाल पूछूंगा। और इसराइल अपना सब कुछ लेकर चला और बेरसबा में आकर अपने बाप इसहाक के खुदा के लिए कुर्बानियां गुजरानी। और खुदा ने रात को रोया में इसराइल से बातें की और कहा, याकूब है याकूब। उसने जवाब दिया, मैं हाजिर हूं। उसने कहा, मैं खुदा तेरे बाप का खुदा हूं। मिस्र में जाने से ना डर, क्योंकि मैं वहां तुझसे एक बड़ी कौम पैदा करूंगा। मैं तेरे साथ मिस्र को जाऊंगा और फिर तुझे जरूर लौटा भी लाऊंगा, और यूसुफ अपना हाथ तेरी आंखों पर लगाएगा। पहली आयत के पहले अल्फाज ये हैं, और इसराइल अपना सब कुछ लेकर चला, जबकि गुज़िश्ता बाब का इख्तिताम यूसुफ की हैसियत से बात करते हुए हुआ, लेकिन यहां उसे याकूब के बजाय इसराइल कहा गया। आप क्या कहेंगे? दर हकीकत इसराइल, जैसा कि हम जानते हैं कि खुदावंद ने 32वें बाब में उसका नाम तब्दील करके इसराइल रखा, और पैदाइश के 35वें बाब में दोबारा ये नाम दोहराया, नाम इसराइल। खुदा ने उसका नाम इसराइल खुद रखा। शायद खुदा को ये नाम बहुत ज्यादा पसंद था और खुदा ने ये नाम बहुत मुनासिब तरीके से रखा था, और याकूब अपने बेटे को देखने के लिए इतना ज्यादा, मेरा मतलब है कि तरसा हुआ था कि बाप के आखिर में वो कहता है कि मेरा बेटा
यूसुफ अभी तक जिंदा है और मैं अपने मरने से पेशतर उसे जाकर देखूंगा। उसकी सारी उम्मीद बस ये थी कि वो अपने बेटे को देख ले। और क्या उसे खुदा के हुक्म की जरूरत थी? जी बिल्कुल, उसे जरूरत थी। और अगर मैं मिस्र में उतरने वाले 4 बुजुर्गों के बारे में मुआवजा पेश करूं तो मैं ये कहना चाहूंगा कि अब्राहम मिस्र को आया, लेकिन उसकी हालत अच्छी नहीं थी। वो कहत से भागने के लिए वहां गया था, और जब वो वापस आया तो उसने सारा को अपनी बहन कहा और फंस गया। लेकिन इजहाक वो वाहिद बुजुर्ग है जो मिस्र को नहीं गया था। ये आसमानी बेटा यीशु मसीह की एक शबीह है जो नहीं गया था। और 39वें बाब में हम यूसुफ का जिक्र पढ़ते हैं जो मिस्र को गया, क्योंकि उसके लिए खुदा का एक खास मंसूबा था जो खुदा ने उस पर जाहिर किया। लेकिन याकूब, जिससे उसने एक हुक्म और वादा लिया, उसने एक हुक्म दिया कि मिस्र को जाओ और मैं तुम्हें वहां से उठाऊंगा और पैदाइश की जमीन पर वापस लाऊंगा। ताकि खुदा उससे बात करे और हौसला दे। इससे पहले भी वो कुछ कर चुका है। बाइबल कहती है कि याकूब ने अपने बाप इजहाक के खुदा के लिए कुर्बानियां पेश की। कुर्बानियां पेश की या खुदा के साथ रिश्ता कायम करना हमेशा खुदा के हजूर हाजिर होता है, बात करता है और हदायत देता है। याकूब खुदा से पूछ रहा है, क्या मैं जाऊं या जी। नहीं। गोया उसने खुद को तैयार किया, उसने खुद को एक ऐसे माहौल में डाल दिया जो उसे खुदा की आवाज सुनने के लिए तैयार करता। आज बहुत से ईमानदार हैं जो खुदा की मर्जी को जानना चाहते हैं, लेकिन बहुत सी रूहें भटकी हुई भी हैं जो खुदा से दूर हैं और उससे ताल्लुक नहीं रखती। वो अपनी मर्जी से अपनी जिंदगी के फैसले करते हैं क्योंकि वो खुदा से दूर हैं और उसकी मर्जी जानने के लिए कोशिश नहीं करते। मैं ये समझता हूं कि याकूब के लिए कुर्बानी को करने में थोड़ी देर हो चुकी थी, और मैं ये भी मानता हूं कि अच्छा काम थोड़ी देर से हो जाए, लेकिन अच्छा काम होना जरूरी है, और ये काम उसने किया। सही। याकूब को कुर्बानी देना बहुत जरूरी था, और जब उसे पता चला कि उसका बेटा यूसुफ जिंदा है तो उसने देर नहीं की, बल्कि जब वो रास्ते में बेरसबा जा रहा था तो वहां पर वो रुका। और जैसे कि हमने पहले भी कहा कि अच्छा काम देर से हो जाए, लेकिन अच्छा काम होना बहुत जरूरी है। और उसने खुदा से कहा कि तू किस कदर भला है, तूने मुझे यूसुफ के बारे में तसल्ली दी जिसकी मुझे बहुत ज्यादा फिक्र होती थी। और खुदा ने याकूब से कहा कि मैं जानता हूं कि तू जाने या फिर ना जाने के बारे में फिक्रमंद है, लेकिन खुदा ने उससे बहुत खूबसूरत अल्फाज कहे कि मैं तेरे साथ मिस्र जाऊंगा और फिर तुझे जरूर लौटा लाऊंगा। मेरे ख्याल में ये खूबसूरत वादा भी है कि मैं तेरे साथ जाऊंगा और तुझे लौटा भी लाऊंगा। कितना अच्छा साथ है। सही कहा। ये एजाज सही। की बात है कि खुदा मेरे साथ है। हम हर उस शख्स से ये कहना चाहते हैं जो खुदा की मर्जी को जानना चाहता है, तब तक कदम ना उठाएं जब तक आपको यकीन ना हो सही, जाए कि बिल्कुल। वो आपको थामे हुए है। वो कहता है, जाओ मैं तुम्हारे साथ हूं। बिल्कुल। सही। लेकिन चौथी आयत के इख्तिताम पर वो एक बहुत ही खूबसूरत जुमला कहता है, मैं तेरे साथ मिस्र को जाऊंगा और फिर तुझे जरूर लौटा भी लाऊंगा और यूसुफ अपना हाथ तेरी आंखों पर लगाएगा। हम जानना चाहते हैं इससे क्या मुराद है कि यूसुफ अपना हाथ तेरी आंखों पर लगाएगा। मैं यहाँ पर ये कहना चाहूंगा कि जब उसका बाप मरेगा तो उसकी आंखें बंद हो जाएंगी और यूसुफ उसके पास होगा। मेरा मतलब है कि वो बेटा जिससे उसे बहुत ज्यादा प्यार है और वो उसके दिल के सबसे ज्यादा करीब है। और मेरा मतलब है कि खुदा उसे यकीन दिलाना चाहता है कि जब वो अपनी जिंदगी के आखिरी लम्हात में अपने बिस्तर पर लेटा होगा तो उसके पास उसका सबसे प्यारा बेटा मतलब कि यूसुफ उसके पास खड़ा होगा। ये एक बाप के लिए बहुत ज्यादा हौसला अफजा बात है कि उस वक्त यूसुफ उसके पास होगा। ये उसके लिए इज्जत की बात थी। शुक्रिया। हम एक छोटा सा वक्फा लेंगे और फिर दोबारा हाजिर होंगे। बारहवीं आयत में लिखा है, और बनी यहूदा ये हैं, एर और उनान। उनका यहाँ क्यों जिक्र किया गया है हालांकि वो मिस्र नहीं गए थे? जी भाई। और 12वीं आयत कहती है कि बनी यहूदा ये हैं, एर और ओनान और सिला, ये 3 भाई थे
اور پھر فارس اور زارا کا ذکر ہے جو ہم جانتے ہیں کہ تمر تمر کے سے۔ بیٹے تھے۔ تمر سے وہ کہتا ہے لیکن एर اور اونان ملک کنعان میں مر چکے تھے۔ اور میرا خیال ہے کہ دو چیزوں کی یاد دلانے کے لیے ان کا ذکر دوبارہ کیا گیا۔ یہ دو چیزیں کون سی تھی؟ ان کا ذکر پیدائش کے 38ویں باب میں کیا گیا ہے۔ एर جو کہ بڑا تھا اور وہ بہت شریر تھا، اس لیے خدا نے اسے ہلاک کیا، اور بائبل مقدس بتاتی ہے مگر یہودا کا بیٹا एर جو کہ خدا کی نظر میں برا تھا، خدا نے اسے ہلاک کیا۔ اور مجھے زبور 34 میں ایک اور آیت یاد آتی ہے، بدی شریر کو ہلاک کر دے گی، لیکن وہ ابھی جوان تھا، اس کی مرنے کی عمر نہ تھی، لیکن خدا نے اسے ہلاک کیا کیونکہ وہ بہت زیادہ شریر تھا۔ ہمیں بھی احتیاط کرنی چاہیے کیونکہ خدا شریر لوگوں کو پسند نہیں کرتا۔ اس کو ہلاک کر دیا گیا، اس کی وجہ وہ ایک خاص انداز میں شریر تھا جو خدا کو بالکل بھی پسند نہیں۔ آئیں توجہ دیں، خدا کی آنکھ کے سامنے برائی کی گئی، میں فقط تیرا ہی گناہگار ہوں اور وہ کام کیا جو تجھے پسند نہیں ہے۔ لیکن ایک اور مسئلہ تھا جو کہ اون کے ساتھ تھا۔ ہم اس کو پڑھنا چاہیں گے جیسے کہ 38ویں باب میں لکھا ہے کہ اس نے کہا کہ اپنے بھائی کی بیوی تمر کے پاس جا اور اس کے ساتھ بہنوئی کا قرض ادا کر۔ اور بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ اون یہ جانتا تھا کہ یہ نسل میری نہ کہلائے گی، سو یوں ہوا جب وہ اپنے بھائی کی بیوی کے پاس جاتا ہے تو اپنا نطفہ زمین پر گرا دیتا تھا کہ مبادا اس کے بھائی کے نام سے نسل چلے۔ میں اس کو بائبل میں سے پھر پڑھوں گا۔ جب بھی وہ اپنے بھائی کی بیوی کے پاس جاتا تھا، وہ نطفے کو زمین پر ضائع کر دیتا تھا تاکہ اس کے بھائی کے نام سے اس کی نسل نہ چلے۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ پیدائش پر قابو پانے والا وہ پہلا شریر شخص تھا۔ وہ جانتا جیسے تھا کہ کہا نسل اس جاتا کی ہے کہ نہیں یہ کہلائے انزال گی۔ خارجی ہے۔ جی، اور وہ یہ سب کرنا نہیں چاہتا تھا، لیکن پھر بھی وہ اپنا نطفہ زمین پر گرا دیتا، اور خدا کی نظر میں یہ فعل بہت برا تھا۔ اور بھائی یاد، یہاں پر یہ بات ہمیں بھی ایک بہت اہم سبق دیتی ہے کہ ایسی کوئی جگہ نہیں جہاں پہ ہمیں خدا دیکھ نہیں سکتا، اور خدا ہمیں ہر جگہ پر دیکھ سکتا ہے۔ میں تیری روح سے بھاگ کر کہاں جاؤں اور تیرے چہرے سے کہاں اوجھل ہوں؟ دنیا میں ایسی کوئی جگہ نہیں ہے جو خدا کی آنکھوں سے دور ہے اور جہاں ہم چھپ سکتے ہیں۔ اس لیے میں سب کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں خدا کے خوف میں زندگی گزارنی ہے۔ صحیح، یعقوب اپنے بیٹوں کے ساتھ مصر میں آ رہا ہے، لیکن پڑھنے سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ یوسف اپنے خاندان کے ساتھ مصر ہی میں رہنا چاہتا تھا، لیکن ہم اسے ابراہیم کے کہے گئے جی، پہلے الفاظ اور بعد کے الفاظ کے ساتھ جوڑنا چاہتے ہیں۔ خدا کا نام مبارک ہو۔ حقیقی اسرائیل بننے کے لیے مصر آنا ہے، اور میں نے اپنے بیٹے کو مصر سے بلایا مہربانی سے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ ہم سب کو اس بات کو پوری بائبل سے جوڑ کر بتائیے۔ بے شک یوسف اپنے خاندان اور اپنے گھرانے کو بچانا چاہتا تھا، اس لیے اس نے ان سے کہا کہ تم سب یہاں آ جاؤ ورنہ قحط تمہیں مار دے گا، کیونکہ ایسا ہوگا کہ 7 سال وہاں اناج نہ ہوگا۔ اور یہ پہلے کہے گئے کلام کی تصدیق تھی جو کہ خدا نے ابراہیم سے پیدائش کے 15ویں باب میں کہا تھا، یقین جان کہ تیری نسل کے لوگ ایسے ملک میں جو ان کا نہیں پردیسی ہوں گے۔ لیکن اس نے کچھ حیران کن کہا جو انہوں نے پہلے کبھی نہ سنا تھا، کہ وہ وہاں غلام ہوں گے اور وہ ان کو دکھ دیں گے۔ اور جب یعقوب اور یوسف کے بھائی وہاں گئے تو انہیں بڑے اعزاز سے نوازا گیا، اور فرعون نے اس سے کہا کہ اپنے بھائیوں کو بہترین زمین پر آباد کر، وہ میرے لیے قیمتی ہیں کیونکہ وہ میرے عزیز کے بھائی ہیں جس نے ملک مصر کو بچایا ہے۔ اور پھر خروج کے پہلے باب میں ایک نیا بادشاہ آتا ہے جو یوسف کو نہیں جانتا، اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا پرانے دنوں میں مستقبل کو کیسے جانتا تھا، بلکہ تاریخ رقم کر رہا صحیح۔ تھا۔ خدا مستقبل کو جانتا ہی نہیں بلکہ وہ مستقبل کو بناتا ہے، یہ ہمارا خدا ہے۔ اور جب معاشی نقطۂ نظر سے اسرائیل مصر کو گیا، اور اسی طرح مسیح کو بھی مصر کو جانا تھا۔ اور میں یہاں پر یہ کہوں گا کہ ہوسیہ میں لکھا ہے، میرا کلام پورا ہوا اور میں نے اپنے بیٹے کو مصر بلایا۔ صحیح۔ مصر آنے والوں کے ناموں کی فہرست میں سب سے آخر میں یہ 27ویں آیت میں ختم ہوئی، سو یعقوب کے گھرانے کے جو لوگ مصر میں آئے وہ سب مل کر 70 ہوئے۔ سب
मिलकर 70 हुए। यही नंबर खरूज 1 में भी बताया गया है, सही। 70 लोग। लेकिन अमाल की किताब में 14:7 में हम देखते हैं कि स्तिफनुस 70 नहीं बल्कि 75 लोग कहता है। हम जानना चाहते हैं कि ये 75 कैसे हुए। दरअसल इस सूरत हाल में 3 नंबर हैं। पहला नंबर 60 है, दूसरा 70 और फिर 75 नंबर है। और पहला 66 नंबर हमें इसी बाब की 26वीं आयत में मिलता है। और 27वीं आयत में लिखा है कि वो 70 लोग थे जब यूसुफ, उसकी बीवी और उसके 2 बेटे शामिल किए जाएं। वो 4 याकूब के साथ नहीं आए, लिहाजा उन्हें वहां गिना गया। सही। बस वो 66 लोग ही वहां गए। और अगर हम याकूब, उसकी 2 बीवियां और उसके 2 बेटों को जमा करें तो वो 70 बनते हैं। फिर 75 नंबर का जिक्र क्यों हुआ? उन 66 में अगर 9 और शामिल किए जाएं, और वो 9 कौन होंगे? ये याकूब के बेटों की 9 बीवियां थीं और वो तकरीबन 12 थीं, क्योंकि याकूब की 2 बीवियां तो पहले ही मिस्र में थीं, इसलिए उन्हें इनमें शामिल नहीं किया गया। और यहूदा की बीवी नहीं आई, मर जी गई। वो फौत हो गई थी। और ऐसा लगता है कि शमाउन की बीवी का जिक्र 46वें बाब में किया गया था, 10वीं आयत। जी 10वीं आयत में, और वो भी फौत हो चुकी थी। और इसलिए अगर हम 66 में 9 जमा करें तो 75 बनते हैं, जिसका जिक्र हमें इमाल की किताब के 7वें बाब में वाज़े तौर पर मिलता है। सही। हम 28वीं आयत को पढ़ते हैं। और उसने यहूदा को अपने से आगे यूसुफ के पास भेजा ताकि वो उसे जशन का रास्ता दिखाए। और वो जशन के इलाके में आए और यूसुफ अपना रथ तैयार करवा के अपने बाप इसराइल के इस्तकबाल के लिए जशन को गया और उसके पास जाकर उसके गले से लिपट गया और वहीं लिपटा हुआ देर तक रोता रहा। तब इसराइल ने यूसुफ से कहा, अब चाहे मैं मर जाऊं, क्योंकि तेरा मुंह देख चुका कि तू अभी जीता है। चंद आयात मुतासिर कुन सूरत हाल की वजाहत करती हैं जो यूसुफ और याकूब का मिलाप है। बराए मेहरबानी इस पर बात कीजिए। यूसुफ जज्बाती और अजीम शख्स था, जिसे हम सब जानते हैं। और हम ये भी जानते हैं कि हमने उसे पहली बार रोते हुए देखा है, क्योंकि जब उसने बिन्यामीन को देखा तो उससे रहा नहीं गया और उसके गले लगकर वो खूब रोया और उससे चूमा। और उसे देखकर उसे अपनी माँ की याद आई, जिसे उसने बचपन में ही खो दिया था। और याकूब भी बहुत जज्बाती इंसान था, और जब उसने राखिल को पहली दफा देखा तो उसे देखते ही उससे प्यार हो गया, जिससे उसे 2 बेटे पैदा हुए, यूसुफ और बिन्यामीन। और बिन्यामीन को देखते ही यूसुफ को अपनी माँ की याद आई, क्योंकि बिन्यामीन के सिवा माँ की याद दिलाने वाला कोई न था। और फिर याकूब ने अपने बेटे यूसुफ से कहा कि अब चाहे मैं मर भी जाऊं, क्योंकि तेरा मुंह देख चुका कि तू अभी जीता है। यूसुफ का बाप एक जज्बाती इंसान था, और जब उसे अपने बेटे यूसुफ के बारे में पता चला तो ये एक तबाहकुन एहसास था। लेकिन बाइबल हमें बताती है कि लिखा है, ये मेरी सलाह के लिए था कि मैं बड़ी मुसीबत उठाऊं। खुदावंद ने याकूब को मौका दिया कि वो अपने बेटे को गले लगा सके, और वो दोनों एक दूसरे के गले लगकर बहुत देर तक रोते रहे और एक दूसरे को प्यार किया, और आखिरकार उनकी मुलाकात हो गई। शुक्रिया। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। हम देखते हैं कि यूसुफ ने फिरौन को बताया कि उसके भाई चरवाहे हैं, अगरचे वो जानता था कि ये मिस्रियों के लिए मकरूह है। उसने ऐसा क्यों किया? जी भाई यूसुफ। दरअसल खुदा का इरादा यही था कि ऐसा ही किया जाए कि बनी इसराइल तमाम अरसा अपने कयाम तक उनसे अलग रहें, ताकि उनमें घुल मिल न जाएं। कि वो उनमें घुल मिल ना जाएं, क्योंकि मिस्रियों की यूसुफ को मंजूरी के सबब से ये मुमकिन था कि वो उनकी बेटियां लें और अपनी उन्हें दें, और इस तरह एक पाक नस्ल में आमेजिश हो जाएगी। इसलिए खुदा चाहता था कि बनी इसराइल अपनी शनाख्त को बरकरार रखें जब तक कि उन्हें मिस्र से ना निकाला जाए, क्योंकि खुदा चाहता था कि
وہ بنی اسرائیل کو ایک خاص قوم بنائے۔ صحیح۔ میرا ایک سوال ہے، وہ لوگ جو مصر میں آئے ان کی ایک لمبی فہرست ہے، اور بائبل کے باقی حصوں میں بھی نسب ناموں میں بہت سے نام ہیں۔ اگر ہم متی 1 میں جائیں تو ہمیں بہت سے نام اور ناموں کی فہرست جی، مل جائے گی۔ شاید کچھ لوگ یہ بھی کہیں کہ ناموں کی فہرست پڑھنے سے ہمیں کیا فائدہ حاصل ہوگا؟ کیا بائبل میں کوئی نام، حرف، نمبر یا کوئی لفظ بغیر مطلب کے ہے؟ در حقیقت پوری بائبل ہی ہمارے لیے فائدے مند ہے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ خدا صرف ایک بندے کی فکر کرتا ہے، لیکن لکھا ہے کہ وہ اپنی بھیڑوں کو نام لکھ کر بلاتا ہے، اور جب وہ کہتا ہے کہ وہ آسمان کے سیاروں اور آسمان کے تاروں کو نام لے کر بلاتا ہے اپنی طاقت کی عظمت سے، کیونکہ وہ طاقت میں مضبوط ہے۔ در حقیقت خدا ہمیں شمار میں نہیں بلکہ ہر ایک کو نام بنام جانتا ہے۔ اور جب پالوس رسول خوش ہو کر واپس آئے اور کہنے لگے کہ آئے خداوند، بدروہیں بھی تیرے نام سے ہمارے تابع ہیں، تو مسیح نے انہیں جواب دیا کہ اس بات سے خوش نہ ہو کہ روحیں تمہارے تابع ہیں، بلکہ اس بات سے خوش ہو کہ آسمان پر تمہارا نام لکھا ہے۔ اور جب ہم عبرانیوں کے 12ویں باب کو پڑھتے ہیں، جہاں لکھا ہے ان پلوٹوں کی عام جماعت یعنی کلیسیا جن کے نام آسمان پر لکھے ہیں، ہمارے نام خدا کے کلام میں نہیں لکھے گئے، بلکہ یہ ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ ہمارے نام آسمان پر لکھے گئے ہیں، آسمان پر، اس جگہ پر جہاں ابدی زندگی ہے، اور کتاب حیات میں ہمارے نام ہیں۔ یہ کتنی بڑی عزت کی بات ہے۔ صحیح۔ میرا ایک آخری سوال، یوسف کا اپنے بھائیوں کے لیے ایک خوبصورت جملہ جو اس نے 31ویں آیت میں کہا، میرے بھائی اور میرے باپ کے گھرانے کے لوگ جو ملک کنعان میں تھے میرے پاس آ گئے ہیں۔ وہ فرعون کو بتائے گا کہ میرے بھائی میرے پاس آ گئے ہیں۔ مسیح خدا کے سامنے ہمارے بارے میں کیا بات کرتا ہے؟ جی، اس کے بھائی اس کے لیے فخر کی بات نہیں تھے، وہ ایسے لوگ تھے جو کہ زندگی تلاش کرنے وہاں تک آئے تھے، جو گدھوں پر سوار تھے، مگر یوسف اپنے بھائیوں سے نہیں شرمایا۔ یہ ہمیں عبرانیوں کے 2 باب کی 12ویں آیت کی یاد دلاتا ہے۔ اسی باعث وہ انہیں بھائی کہنے سے نہیں شرماتا۔ تیرا نام میں اپنے بھائیوں سے بیان کروں گا، اور کلیسیا میں تیرے حمد کے گیت گاؤں گا، اور تیری مدح سرائی کروں گا۔ اور یوسف اپنے بھائیوں سے نہیں شرماتا، اور ایسے ہی ہمارا زندہ خدا بھی ہم سے نہیں شرماتا۔ اور اس نے مریم مگدلینی سے کہا کہ میرے بھائیوں کے پاس جا اور ان سے کہہ، اور اسی طرح یوسف بھی یہاں اپنے بھائیوں کو ایک بڑا اعزاز دیتا ہے، اور مسیح ہمیں پہلے ہی دے چکا ہے، کیونکہ ہم اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہونے کا شرف حاصل کر چکے ہیں۔ ہم 28ویں آیت پر واپس آتے ہیں، اور اس نے یہودا کو اپنے سے آگے یوسف کے پاس بھیجا تاکہ وہ اسے راستہ دکھائے۔ یہودا سب سے آگے ہے، وہ رہنما ہے۔ یہودا کے سب سے آگے ہونے کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ ہمیں ایسا لگتا ہے کہ یہودا بہت خاص تھا، اور جب ہم 49ویں باب میں آتے ہیں جہاں یعقوب اپنے بیٹوں کو برکت دینے کے لیے مصر میں آتا ہے اور اپنے بیٹوں کو برکت دیتا ہے، شمعون اور لاوی، میں ان کو تقسیم اور الگ کرتا ہوں، اور یہودا کے لیے کہتا ہے کہ تیرے بھائی تیری مدح کریں گے، اور تیرا ہاتھ تیرے دشمنوں کی گردن پر ہوگا۔ بے شک یہ مستقبل کی رویا ہے، کیونکہ مسیح کو اسی سے آنا ہے، کیونکہ مسیح یہودا کے قبیلے سے آنے والا ببر شیر ہے۔ لیکن حتی کے پچھلے باپ سے ہی جب یہودا نے پہل کی کہ اے باپ، میں تجھے بنیامین کی ضمانت دیتا ہوں، اور جب وہ یوسف کے پاس گیا کہ براہ کرم تو اس کی جگہ مجھے غلام بنا لے، میں تیرے پاس رہوں گا، تو یوسف نے اسے جواب نہیں دیا اور چپ رہا۔ اور یہ چوتھا بیٹا ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ اس نے اپنے خاندان کی قیادت سنبھالنا شروع کر دی تھی، کیونکہ شہزادے نے اسی سے آنا ہے۔ اور جب ہم تواریخ اس کی پہلی کتاب پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے یہودا سے شہزادہ آتا ہے، لہٰذا یہ معلوم تھا کہ یہودا کا قبیلہ شاہی ہے۔ اور پھر داؤد سے یہ واضح ہو گیا کہ یہودا کے قبیلے سے کون آتا ہے۔ شیر ببر کون ہے جو یہودا کے قبیلے سے آتا ہے؟ وہ ہمارا یسوع المسیح ہے جو ہمارا نجات دہندہ ہے۔ شکریہ بھائی، خدا آپ کو برکت دے۔ ہم پروگرام کے اختتام پر ہیں، آئے مہمانوں سے اس کی جی رائے ضرور۔ جانیں۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ خدا کی طرف سے کسی اہم کام کے بارے میں رہنمائی حاصل کرنا ضروری ہے۔ حقیقت میں ایسا تعلق نہیں رکھتا جو مجھے ایسا کرنے کے قابل بناتا ہے۔ مطالعاتی باب میں ناموں کی فہرست کا ذکر بہت حوصلہ افزا ہے کہ خدا مجھے میرے نام سے جانتا ہے۔
خدا کی طرف سے کسی کام کے بارے میں رہنمائی حاصل کرنا ضروری ہے، لیکن افسوس ہے کہ بہت سے لوگ ایسا نہیں کرتے۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے بھائی، آپ خدا کا آپ کو بھی برکت شکریہ۔ عزیز ناظرین، میں یہ خاص الفاظ آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ خدا مجھے میرے نام سے جانتا ہے، جیسے اس نے یعقوب سے کہا، میں خدا تیرے باپ کا خدا ہوں، مصر میں جانے سے نہ ڈر، کیونکہ میں وہاں تجھ سے ایک بڑی قوم پیدا کروں گا۔ میں خود تیرے ساتھ مصر کو جاؤں گا اور پھر تجھے ضرور لوٹا بھی لاؤں گا۔ خدا آپ کو بتاتا ہے، اگر آپ مخلص ہیں، اگر آپ کو خدا کا خوف ہے، اگر آپ کچھ بھی کرنے سے پہلے اس کے پاس جاتے اور کہتے ہیں قبول کر اور اپنے خادم کے ساتھ چل، اگر آپ کے ذاتی مقاصد اور رجحانات نہیں ہیں تو، اور اگر آپ کسی بھی فیصلے میں خدا کے جلال کے بارے میں فکر مند ہیں، تو خدا آپ کی حوصلہ افزائی کرتا اور کہتا ہے، خوف نہ کھا، میں تیرے ساتھ ہوں، میں تیرے ساتھ جاؤں گا، میں تجھے باحفاظت واپس لے آؤں گا، میں تیرے آنے اور جانے کی باحفاظت ضمانت دیتا ہوں۔ کتنی پیاری صحبت ہے جب خداوند خود آپ کے ساتھ ہے، وہ راستے کے خطرات سے آپ کو بچاتا ہے۔ عزیز ناظرین، میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں اور میں آپ کو خبردار کرتا ہوں کہ آپ خدا کی رہنمائی حاصل کیے بغیر کوئی بھی فیصلہ کرنے کی کوشش نہ کریں۔ خدا کی ذات پر بھروسہ کیے بغیر اپنی زندگی میں کوئی بھی فیصلہ نہ کریں۔ خداوند آپ سے کہتا ہے، میں تجھے تعلیم دوں گا اور جس راہ پر تجھے چلنا ہوگا بتاؤں گا، میری نظر تجھ پر ہوگی۔ اگلی قسط میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔